डार साहब 21% का इसलिए आपसे पूछ रहे हैं कि जितने इकोनॉमिस्ट हैं जब वो लिखते हैं आजकल कमेंट करते हैं वो कहते हैं कि जी आने वाले दिनों में और बढ़ेगी इन्फ्लेशन। तो लोग अवाम ये पूछना चाहते हैं कि जी अगर एक तरफ ये बताया जा रहा है तवातर से कि बढ़ेगी तो बजट में 21% की प्रोजेक्शन, इसलिए ये पूछना जरूरी था। मैं अर्ज करता हूँ, देखिए एक तो आपके सामने है कि हमने मसलन पिछले एक महीने में 2 दफा हमने पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स जो बड़ा इम्पैक्ट होता है हर चीज के ऊपर, ट्रांसपोर्टेशन, दूसरी चीजें डायरेक्ट भी जो कंज्यूम करते हैं, अदरवाइज भी इंडायरेक्ट भी, तो उसको हमने देखा 35 रुपये हमने डीजल की कीमत में कमी की है, हमने 20 रुपए पेट्रोल की कीमत में कमी की है, हमने 17 रुपए लाइट डीजल ऑयल की कीमत में कमी की है, हमने केरोसिन ऑयल में भी 12% की कमी की है जो रिमोटेस्ट जगह पे इस्तेमाल होता है। तो इन चीजों का ये जो, जैसे मैंने कहा ना कि ये मेरा गेस्टिमेट नहीं है या किसी और का नहीं हो सकता, ये प्रोफेशनल वर्किंग है इसके पीछे। तो 21% की जो इन्फ्लेशन है, बाय द वे ये जो हेडलाइन इन्फ्लेशन है 29%, आज भी जो कोर इन्फ्लेशन है जो आम आदमी को हिट करती है वो जो है वो कोर इन्फ्लेशन होती है, वो हेडलाइन कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स नहीं है। हम 29 के मुकाबले में 21 कह रहे हैं। वो जो कोर इन्फ्लेशन है आज भी 16 से 17% देहातों में है और जो शहरों में है वो 19 से 20% है। एवरेज आप 19 कह लें तो वो कोर इन्फ्लेशन तो ऑलरेडी 19-20 है। तो ये बड़ा सेफ नंबर है, इसको अगर आप बेस बना के आगे चलेंगे तो। और मैं समझता हूँ कि जैसे मैंने कहा कि ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ये नंबर नहीं देती, ये स्टेट बैंक और पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स ये सारी कैलकुलेशन करके देता है। ह्यूज कैलकुलेशन इसके पीछे एक मॉडल है वो रन होता है। तो ये गवर्नमेंट की अपनी कोई इतनी इसमें डायरेक्ट इंटरवेंशन नहीं होती, उनकी कैलकुलेशन होती है। तो इंशाल्लाह मैं समझता हूँ कि 21 से कम इन्फ्लेशन होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर व्हेन वी विल स्पीक इंशाल्लाह पाकिस्तान के हवाले से। इट विल एटलीस्ट 2-3% पॉइंट्स कम होंगे मेरे नजदीक। ये 18-17 और दैट इज गुड फॉर द कंट्री, क्योंकि अगर आपकी 21% इन्फ्लेशन होगी तो आपको पता है कि फिर आपका ये जो पॉलिसी रेट है ये आपको इतनी कॉस्ट करता है। डेट सर्विसिंग कहाँ से कहाँ चली गई है। 1800 अरब डेट सर्विसिंग वाला मुल्क 2017 में आज 7000 अरब डेट सर्विसिंग में जा रहा है। बेसिकली 2 उसकी वजूहत है। डबल अपना कर्जा करके चले गए, जो 10,000 अरब कम करने आए थे वो 25,000 अरब को 50,000 अरब के करीब छोड़ के चले गए, और 30,000 अरब कर्जे और लाइबिलिटीज को 60,000 अरब पे छोड़ के 10,000 कम करने आए थे, अवाम से वादा किया था। अनफॉर्चुनेट है। दूसरी तरफ रेट जो है 6.5 को 14 पे छोड़ के वो जो तबाही थी उसको कम इन्फ्लेशन के हवाले से इंटरेस्ट जाते 21 पे चला गया। तो ये सारी चीजें हैं, ये कोई किसी इस हुकूमत की गरी नहीं है, ये उसका स्पिल इफेक्ट है, ये चल रहा है। ये इट विल टेक लिटिल बिट ऑफ टाइम बिफोर इट सेटल्स। जी अगर हम थोड़ा सा मूव ऑन करें, एक तो खैर IMF पे आएंगे जिसके बारे में आपने 2-3 इंटरव्यूज में कहा है कि हालात जो इतने बिगड़े भी हैं उसमें उसकी भी बड़ी कंट्रीब्यूशन है। लेकिन एक बात ये कि हम अनएम्प्लॉयमेंट देखते हैं जो लाखों में फिगर बढ़ा है पिछले कुछ साल, खासतौर पे पिछले साल में। तो डार साहब ये इंडस्ट्रियल ग्रोथ जो है वो इतनी स्लो डाउन हुई है, 21% इंटरेस्ट रेट है, तो इस पर यकीनन आपने स्टेप्स लिए, IT के लिए लिए, एग्रीकल्चर के लिए, SMEs के लिए लिए, तो कोई आप बताएंगे कि ये जो रिवर्सल है जो कि बड़ी डेस्परेटली जरूरत है इंडस्ट्रियल जो स्लो डाउन हुआ है। बिल्कुल सही फरमा रही हैं आप नसीम बीवी। इंशाअल्लाह हमारा जो हदफ है सिर्फ एग्रीकल्चर के लिए नहीं है, ये हमारा तकरीबन 3.5% के हवाले से ऑलमोस्ट सारे जो हमारे एरियाज हैं, एग्रीकल्चर, सर्विसेज और इंडस्ट्री। तो इंडस्ट्री में आपकी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग भी आ जाती है जिसका आप जिक्र फरमा रही हैं कि जी वहाँ एम्प्लॉयमेंट की होती है। देखिए ये एक अनयूजुअल मोस्ट डिफिकल्ट पीरियड से हम गुजरे हैं, जो हमारी जहां हम पहुंच गए थे, जहां प्रेडिक्शन ये हो रही थी कि बस थोड़ा सा टाइम है और हम मुल्क जो है वो डिफॉल्ट कर जाएगा और हम खुदा न खास्ता फिर पता नहीं कौन क्या बन जाएंगे। अल्लाह करे, इंशाअल्लाह ये कभी नहीं होगा पाकिस्तान, मेरा ईमान है। लेकिन उसके कुछ एक हमारी कुछ मजबूरियां थी। मसलन आपको चूंकि सारी दुनिया बाहर से भी और अंदर से भी प्रेडिक्ट कर रही थी, उनको शौक था। उनके जो पुराने फाइनेंस मिनिस्टर थे वो सूबाई सिटिंग फाइनेंस मिनिस्टर कह रहे थे कि IMF को सैबोटाज करो।
جاتے جاتے خود بھی کر گئے, پاکستان کی کریڈیبلٹی روڈ کر دی, پاکستان کے اوپر ٹرسٹ ختم کروا گئے, اور پھر بھی جا کے باہر جا کے بھی وہ کوششیں ہوتی نہیں. آپ کو بھی پتا, مجھے بھی, I don't have to name کہ کون کیا کرتا رہا, اس کا سب ایویڈنس پبلک میں آ چکا ہے. تو یہ جو اپروچ ہے نا, یہ بڑی ہی غیر محب الوطن اپروچ ہے کہ اگر میں سیاست میں ہوں تو پھر ٹھیک ہے, اگر میں نہ ہوں تو چاہے پاکستان خدا نہ خواہ جتنا مرضی نقصان ہو. اب اس کو ہم نے کیسے کرنا تھا؟ ہمارے پاس دو راستے تھے کہ یا تو ہم انڈسٹریل یعنی اس کو بزنس ایز یوزل رکھتے, اور ان کو جو را مٹیریل ہیں, جو ان کی ریکوائرمنٹس ہیں, اس کو ہم دیتے جاتے, یا ہم پہلا ہمارا, اور آج بھی وہی چل رہا, ہماری پریفرنس ہوتی کہ ہم نے اپنے ملک کے جو ساورن کمٹمنٹس ہیں وہ شاید اپنا پچھلی حکومت کے علاوہ اس سے بھی پچھلی حکومت کے, اس سے بھی پچھلی حکومت کے, اٹ ڈیپینڈ کہ اس وقت جو بھی کو پے کرنا ہے یا جو فیسلٹی ہے کتنے سال کی ہے, تو وہ ہر حکومت میں پورے 12 مہینے میں کئی پچھلی حکومتوں کی اور خاص کر پچھلی حکومت کی آتی ہیں ری پیمنٹس. تو وہ ہم نے اس کو اگر اپنے ملک کی ڈگنیٹی, آنر اور ایک میسج کہ جی ہم جی سکتے ہیں اپنے وسائل کے اندر, تو وہ جو ایک اپروچ تھی وہ یہی تھی کہ ہم نے کوئی بھی ساورن پیمنٹ چاہے وہ ہماری اس حکومت سے پہلے کی ہو یا اس سے پہلے کی ہو, وہ ہم نے الحمدللہ پورے پچھلے یعنی ایک سال میں آلموسٹ 12 بلین سے بھی زیادہ یعنی پیمنٹس ابھی کی ہیں اس طرح کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ایسی فگر والی بات نہیں ہے, اس سے بالکل امپورٹس پروٹیکشن ہوئی ہے. ہماری جو یعنی امپورٹس ہے, را مٹیریل ہے, ہماری انڈسٹری ہے, اس کو نقصان پہنچا ہے, اسی وجہ سے نیگیٹو گئی ہے. لیکن اب آلموسٹ کافی حد تک جو ایل سیز کی پرابلمز آ رہی تھی شروع میں, کیونکہ ہماری جو پریفرنس تھی فوڈ کے بعد اپنا یہ جو ہے ہماری دوائیاں اور اس میڈیسنز, اور اس کے بعد ایکسپورٹس اور ایکسپورٹس ریلیٹڈ جتنے را مٹیریلز ہیں, جتنے ان کے ریپیئر اینڈ مینٹیننس کی ریکوائرمنٹس ہیں وہ تھی. تو اس کو ہم نے یعنی اس کے بعد جو بھی اسپیئر تھا اس کو کیا. اسی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ آپ کا ریونیو بھی 7,460 کا جو ہدف تھا وہ اس میں قریباً 260 بلین کی کمی آئی اور 7,200 کی ریوائز ایسٹیمیٹ ہے. تو یہ اس کی بیک گراؤنڈ. جی اب انشاءاللہ آئی تھنک وی ول کیچ اپ اس آنے والے مہینوں میں. جی ہاں جی, ریونیو کے حوالے سے بھی کہا جا رہا ہے کہ جی جو آبجیکٹو تھا, جو ٹارگٹ تھا, جیسے آپ نے خود فرمایا ابھی تو اچیو نہیں ہوا, تو اگلا جو ہے وہ بھی کتنا فیصد بڑا ہوا ہے, بٹ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گو انٹو دیٹ. ڈار صاحب ابھی آپ نے بات کی کہ جو امپورٹ ایکسپورٹ کی اور ڈالرز کے حوالے سے, آج ہی جو ایکسچینج جو ہے ایسوسیشن, فارن ایکسچینج ایسوسیشن, بستان صاحب بھی تھے, تو انہوں نے کہا کہ جی آج انہوں نے کہا کہ $4 بلین ضرورت ہے, اور جو پورٹس پہ کنٹینرز اس وقت پڑے ہوئے ہیں, تو اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں میں ان سے تفصیل لوں گا کہ $4 بلین تو ڈالر کی بالکل غلط فگر ہے, پتہ نہیں کہاں سے انہوں نے کوئی فگر لے لیا ہے. ہم اس کو کل ہی ہمیں ڈیٹا مل جائے گا. وہ میں نہیں سمجھتا کوئی فگر ٹھیک ہے, بالکل کوئی $4 بلین کی امپورٹس نہیں پڑی ہوئی. ہم نے مثلاً ایڈیبل آئل تھا, آپ نے دیکھا رمضان سے پہلے قریباً 1 بلین سے کم تھا, سارے کا سارا کلیئر کیا, اور کوئی شارٹیج آپ نے نہیں دیکھی ہوگی ایڈیبل آئل کی یا کھانے پینے چیزوں کی. تو یہ پریفرنس ساتھ ساتھ چلتی ہے, بٹ اتنی بڑی یعنی اماؤنٹ کی وہاں کوئی نہیں ہے جی جو پینڈنگ ہو امپورٹ کے اوپر. وی ول گیٹ دا نمبرز ڈن ٹمارو. یہ اس طرح کی مس انڈرسٹینڈنگز ہوتی ہیں